सूरतुल असर का पैगाम नौजवान मर्दों को बताता है कि ईमान, अमल, हक और सब्र के साथ जिंदगी का रास्ता अपनाना जरूरी है। ईमान इंसान को मकसद और सिमत देता है, वरना तेज दौड़ते हुए भी मंजिल दूर रहती है। कायनात के हर लम्हे की कीमत है और सूरतुल असर हमें दिखाती है कि ईमान, अमल, हक और सब्र ही इंसान ज़ाया शुदा वक्त को महसूस किए बगैर गुजारता है और खसारे में रह जाता है। इस कायनाती अलमिये के बीच कुरान की मुख्तसर तरीन सूरत सिर्फ 3 आयात में मुकम्मल हिदायत समोए हुए है। फिजिक्स इसे एंट्रोपी कहती है, जहां हर मुनज़्ज़म शय वक्त के साथ इंतशार और खात्मे की तरफ बढ़ती है। ईमान इंसान को मकसद और सिमत देता है, वरना तेज दौड़ते हुए भी मंजिल दूर रहती है। वक्त का पहिया एक बेरहम शिकारी है जो हर लम्हा हमारे वजूद का हिस्सा माजी में फेंक देता है। अमल सालेह वो करेंसी है जो नौजवान अपने ज़ाया होने वाले वक्त के बदले अल्लाह के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसी कायनाती अलमिये के बीच सूरतुल असर एक मुख्तसर मगर इनकलाबी मंशूर बनकर सामने आती है। हक की तलकीन से नौजवान ना सिर्फ खुद दुरुस्त रहें बल्कि दूसरों को भी राह हक दिखाएं। इमाम शाफिई फरमाते हैं, अगर कुरान में सिर्फ सूरतुल असर नाजिल होती तो हिदायत के लिए काफ़ी थी। सिर्फ ईमान काफी नहीं, नेक आमाल करने से जिंदगी के खसारे से बचा जा सकता है। अल्लाह ताला ने ज़माने की कसम खाई ताकि इंसान वक्त की हकीकत और अहमियत को समझे। सब्र की तलकीन से नौजवान एक दूसरे का हौसला बढ़ाते हैं और मुश्किलात के बावजूद डटे रहते हैं। असर का मादा बताता है कि वक्त इंसान की तवानाई और फुर्सत को मुसलसल निचोड़ रहा है। वक्त एक प्रेशर चेंबर की तरह है जिसमें हम कैद हैं और हर लम्हा हमारी जिंदगी पर असर डालता है। नजात पाने वाले वही हैं जो सच पर कायम रहते और दूसरों को हक की तरफ बुलाते हैं। इंसान नमाज और मकसद भुलाकर वक्त ज़ाया करता है और उसे एहसास भी नहीं होता। लोगों, मुझ पर रहम करो, मेरा सरमाया इघल रहा है, अभी फरोख्त करना जरूरी है। बेशक इंसान खसारे में है, चाहे अमीर हो या गरीब, सब अपनी जिंदगी के हिसाब से नुकसान में हैं। जब इंसान वक्त को अल्लाह की याद में लगाता है तो खसारा नजात में बदलने लगता है। ईमान इंसान का कायनाती कंपास है। ये बताता है कि मैं कौन हूँ और कहाँ जाना है। अल्लाह ने ज़माने की कसम खाकर बताया कि वक्त खुद इंसान के खिलाफ गवाह बन जाता है। ईमान सिर्फ नक्शा है, अमल सालेह वो करेंसी है जो पिघलते वक्त के बदले अजर खरीदती है। अमल सालेह वो करेंसी है जो नौजवान अपने ज़ाया होने वाले वक्त के बदले अल्लाह के लिए इस्तेमाल करते हैं। अगर तुम खुद नेक हो लेकिन बुराई को रोकने की कोशिश ना करो तो तुम भी खसारे में हो। इंसान नमाज और मकसद भुलाकर वक्त ज़ाया करता है और उसे एहसास भी नहीं होता। सब्र का मतलब हाथ पर हाथ धरना नहीं, बल्कि मुश्किलात में जमे रहना और एक दूसरे का सहारा बनना है। जब इंसान वक्त को अल्लाह की याद में लगाता है तो खसारा नजात में बदलने लगता है। सब्र का मतलब हाथ पर हाथ धरना नहीं, बल्कि मुश्किलात में जमे रहना और एक दूसरे का सहारा बनना है। मैंने आज के 24 घंटे कहाँ खर्च किए? क्या मैंने इसे ज़ाया किया या फ़ायदामंद इस्तेमाल किया? ईमान, अमल, हक और सब्र वो सतौन हैं जो इंसान को खसारे से निकालकर कामयाबी तक पहुंचाते हैं। हर लम्हा दुनिया में कीमती है, वक्त के दबाव में धीरे धीरे पिघल रहा है। इंसान फितरतून खसारे में है, वक्त का हर लम्हा उसकी जिंदगी से कुछ छीन रहा है। वक्त का हर लम्हा कीमती है, जो ज़ाया हुआ
وہ دوبارہ واپس نہیں آتا۔ فوراً عمل کرو۔ وقت ہر لمحہ ضائع ہونے سے ہماری زندگی کا سرمایہ کم کرتا ہے۔ فوراً عمل کرو اور فائدہ اٹھاؤ۔ ایمان، عمل، حق اور صبر انسان کو نقصان سے بچاتے ہیں اور کامیابی کی طرف لے جاتے ہیں۔ ہر لمحہ قیمتی ہے، وقت ضائع نہ کرو، فوراً عمل کر کے اپنی زندگی بہتر بناؤ۔ والعسر، قسم ہے وقت کی جو انسان کی زندگی کا قیمتی سرمایہ ہے۔ یہ لحظ کبھی واپس نہیں آئیں گے۔ ہر لمحہ ضائع کرنے کا نتیجہ نقصان ہے۔ الذین آمنوا، جو ایمان لائے وہ اپنی زندگی کو خسارے سے بچانے کی پہلی کلید رکھتے ہیں۔ اگر میں فوراً اپنا کاروبار مکمل نہ کروں تو یہ قیمتی برف ضائع ہو جائے گی۔ اگر میں فوراً اپنی زندگی پر قابو نہ پاؤں تو یہ لمحے واپس نہیں آئیں گے۔ وَعِمَسَلُوا الصَّالِحَاتِ، نیک عمل کریں، یہ ایمان کے بعد زندگی کی سب سے بڑی کرنسی ہے۔ سورۃ العصر ایک دھماکہ خیز مینیفیسٹو ہے جو انسانی تاریخ، فلسفہ اور سائنس کا نچوڑ اپنے اندر سموئے ہوئے ہے۔ اگر میں فوراً اپنی زندگی پر قابو نہ پاؤں تو یہ لمحے واپس نہیں آئیں گے۔ میرا مقصد کیا ہے؟ میری زندگی کس سمجھ جا رہی ہے؟ یہ سوچنا اب وقت کی ضرورت ہے۔ ایمان، عمل، حق اور صبر وہ ستون ہیں جو انسان کو خسارے سے نکال کر کامیابی تک پہنچاتے ہیں۔ میری زندگی کا مقصد کیا ہے؟ کیا میں درست راستے پر ہوں؟ یہ لمحہ فیصلہ کن ہے۔ کہکشاؤں سے انسان کے دل تک ہر شے ایک ہی قانون کے تحت ہے، اور وہ قانون ہے زوال۔ وَتَوَاصَمُوا بِالْحَقِّ، ایک دوسرے کو حق کی تلقین کریں، یہ معاشرتی نجات کی کنجی ہے۔ میری زندگی کا مقصد کیا ہے؟ کیا میں درست راستے پر ہوں؟ یہ لمحہ فیصلہ کن ہے۔ سورۃ العصر ایک سائنسی، فلسفیانی اور انقلابی منشور ہے جو انسان کو وقت کے انجام سے خبردار کرتا ہے۔ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ، ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کریں، یہی مشکلات میں فتح کی کلید ہے۔ سورۃ العصر انسان کو جھنجھوڑ کر بتاتی ہے کہ وقت تیزی سے نکل رہا ہے اور خسارہ قریب ہے۔ ایمان، عمل صالح، حق کی تلقین اور صبر، یہی انسان کو خسارے سے بچانے کے 4 ستون ہیں۔ ایمان انسان کا کائناتی کمپاس ہے، یہ بتاتا ہے میں کون ہوں اور مجھے کہاں جانا ہے۔ قرآن اعلان کرتا ہے کہ پوری انسانیت خسارے میں ہے کیونکہ وقت نکل رہا ہے اور لوٹتا نہیں۔ ایمان انسان کا کائناتی کمپاس ہے، یہ بتاتا ہے میں کون ہوں اور مجھے کہاں جانا ہے۔ نجات پانے والے وہ ہیں جو سچ کو پہچان کر ایک دوسرے کو حق کی نصیحت کرتے ہیں۔ ایمان انسان کو سکھاتا ہے کہ دولت نہیں بلکہ مقصد حیات اصل کامیابی کی بنیاد ہے۔ ایمان جب عمل میں ڈھلتا ہے تو انسان کا ہر قدم نیکی اور مقصد کی طرف بڑھتا ہے۔ یہ چھوٹا سا عمل میری ضائع ہونے والی وقت کی قیمت کو بدل سکتا ہے۔ سچائی اور درست راستہ اختیار کرو، یہ تمہیں خسارے سے بچائے گا۔ تمہیں یہ بات سمجھنی ہوگی، سچائی اور درست راستہ ہی زندگی کو بچا سکتا ہے۔ ڈرو نہیں، یہ وقت عارضی ہے، ہم صبر کریں گے اور اللہ کی رضا پر بھروسہ رکھیں گے۔ جو وقت گزر گیا وہ لوٹ کر نہیں آئے گا، عقل مند وہ ہے جو جاگ جائے۔ یہ کتاب آج بھی انسان کو وقت کے خسارے سے نکلنے کا راستہ دکھاتی ہے۔ یہ کلام صرف سننے کے لیے نہیں، یہ انسان کو جھنجھوڑنے کے لیے نازل ہوا ہے۔ اب فیصلہ تمہارے ہاتھ میں ہے، وقت ختم ہو رہا ہے، جاگ جانا ہی نجات ہے۔ جو وقت کی قدر پہچان لے وہی خسارے سے بچ کر کامیاب ہو جاتا ہے۔ اس خسارے سے صرف وہی لوگ بچتے ہیں جو دل سے ایمان لا کر راستہ درست کرتے ہیں۔
कामयाबी उन्हीं के लिए है जो आजमाइशों में सब्र अपनाएं और एक दूसरे को साबुत कदम रखें। सूरतुल असर हमें याद दिलाती है कि नजात ईमान, अमल, हक और सब्र को अपनाने में है।